बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जश्न आमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम तमाम उम्मत मुसलमा को और आलम में इस्लाम को और उन्हीं के साथ साथ में दुनिया में बसने वाले हर बनियो इंसान सबको जो है वो, चाहे उसका किसी से भी ताल्लुक़ हो, किसी मज़हब से, किसी सेक्ट से, किसी रंग व नस्ल से, इस पूरी दुनिया, इस पूरी कायनात को जो है वो उनकी आमद मुबारक हो। दोस्तों, रहमत लिल आलमीन की विलादत के दिन में यकीनन जो है वो एक ख़ास दिन है, और मेरा दिल किया कि मैं आज कुछ इस रबीउल अव्वल के माह के हवाले से उनकी खसूसियात और उसके साथ जुड़े हुए कुछ पैगामात जो है वो आपको कुछ बताऊं, जो शायद यकीनन आपको पहले भी पता होंगे, लेकिन जिस तरह से मैं बताना चाह रहा हूं शायद इस तरह से जो है वो पहले नहीं पता होगा दोस्तों, लेकिन मालूम भी हो तो चले फिर भी शेयर करने में जो है वो क्या बुरा है। आप सब लोगों को पहले तो मुबारक हो। इस माह की बहुत सारी खसूसियात है। इसकी जो सबसे बड़ी खसूसियत, अफजल है ये महीना, मतलब अफजल इसलिए है कि इसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनकी विलादत होती है, और विलादत ही नहीं होती बल्कि इस दुनिया पे, इस जहान के ऊपर एक नूर की विलादत होती है। 600 साल सोचिए ज़रा, 600 साल जो है वो कोई रसूल नहीं आया। 600 साल के बाद जो है वो किसी रसूल की जो है वो विलादत होती। 600 साल जो है वो का गैप है जो है वो इन सारे सालों के अंदर। सोचिए ज़रा इस गैप के अंदर कितनी सारी चीज़ें जो है वो होंगी जो लोगों तक नहीं पहुंची या नहीं पहुंच सकी, और फिर जो है वो आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शेप के अंदर, उनकी सूरत के अंदर जो है वो आखिरी नबी मिले हम सब लोगों को, हमारी उम्मत को मिले। तो दोस्तों, इसलिए इस महीने का बहुत अहमियत है। 12 रबीउल अव्वल का दिन जब उनकी विलादत होती है तो ये बहुत ही अहमियत का एक हामिल है। तो एक तो हम इस महीने को इससे जोड़ते हैं। दूसरी जानिब एक बहुत ही अहमियत की बात है, और वो है वही आना, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक खुदा से मुलाकात के लिए जो है वो जाना, वही आना। और ये भी जो है वो इसी महीने से जो है वो जुड़ा हुआ है, यानी रबीउल अव्वल के महीने से ही जो है वो जुड़ा हुआ है। अब जैसे मैंने पहले कहा था कि कोई रसूल नहीं था, कोई नबी नहीं थे, और वही नहीं थी सबसे बढ़कर, ये खुदा का पैगाम नहीं था। सोचिए ज़रा, माशरा कितना जो है वो मुतज़लज़ल होगा जब उसके पास डायरेक्शन नहीं होगी या अल्लाह का पैगाम नहीं होगा। और जब वही हम कह रहे हैं तो अल्लाह का पैगाम है, वो नबी को मिल रही है, और नबी जो है वो आगे अपनी उम्मत को जो है वो दे रहे हैं, जैसे हमारे पास जो है वो कुरान पाक की सूरत के अंदर हैं। तो 600 सालों का जो है वो वक्फ़ा, यानी ईसा के बाद जो है वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान जो है वो इतना वक्फ़ा, और वो भी जो है वो, यानी जो वही का सिलसिला है वो भी इसी महीने से शुरू हुआ है। तो इसलिए जो है वो इस माह को जो है वो ये भी खसूसियत हासिल है कि इसमें जो है वो वही आना शुरू हुई, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ने ये बताया कि मैं रसूल अल्लाह हूँ। रसूल अल्लाह ही नहीं बल्कि आखिरी नबी अल्लाह के हूँ। तो ये वही के साथ साथ ये भी जो है वो जुड़ा हुआ है, और ये भी इसी माह का ही जो है वो खासा है। अब इसके बाद जो और एक अहम बात आती है वो भी महीनों की है। एक तो पहले ये ज़रा सोच लें कि आप और हम, यानी जो गांव के लोग हैं वो देसी महीनों को जानते हैं। हमारे यहाँ आजकल जो है वो जनवरी, फरवरी, अंग्रेज़ी महीनों को लोग जानते हैं। तो हमें जो है वो इस्लामी महीनों को भी जानना चाहिए, यानी मुहर्रम से आगाज़ और फिर हज से, दोनों ही कुर्बानी के महीने, और उसके दरमियान जो है वो दूसरे महीने, रबीउल अव्वल भी उनमें से एक महीना जो तमाम मुसलमानों के लिए बहुत अहम है। तो अच्छा, अब मैं इन सारी बातों से महीनों से जोड़ रहा था, और उसमें जो है वो बात चली हिजरत की, यानी हिजरत भी जो है वो इसी महीने के अंदर हुई। इस्लाम के अंदर हिजरत का एक पैगाम है, और ये माह का या सन का क्या ताल्लुक़ है इससे, ये मैं अभी आपको आगे जाके बताता हूँ। लेकिन पहले तो मैं ये बताऊँ कि हिजरत जो है वो कितनी खसूसियत, यानी हिजरत का पैगाम ये है। हिजरत भी इसी माह के अंदर, रबीउल अव्वल के अंदर हुई, जब मक्के से जो है वो मदीना तशरीफ़ ले गए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम लोगों के साथ। एक तो ये पैगाम था कि मैं किसी की ज़ात, कोई नबी हो, कोई सहाबा हो, लोग हों, उनकी ज़ात जो है वो नहीं अहमियत रखती। सबसे बड़ी अहमियत जो है वो दीन का जो कॉज है,
وہ سب سے بڑا خدا کی جو خدا کا نام ہے وہ سب سے بڑا جو اہمیت، جس کے لیے آپ سوچیں ذرا آج کل کی زندگی کے اندر کتنے بھی مشکل حالات کیوں نہ ہو، کیا کوئی اپنا گھر چھوڑ کے جانے کو آسان سمجھتا ہے؟ کیا کوئی کہیں اپنے دیش سے جو ہے وہ کسی اور دوسری جگہ پہ چلا جائے گا آسانی سے؟ نہیں نہ جا سکتا۔ لیکن ہجرت کی اہمیت یہ ہے کہ ہجرت میں تمام جو لوگ تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ان کے کہنے پر ہجرت کر گئے، اور سب کچھ اپنا مال دولت سب کچھ چھوڑ کے جو ہے وہ مدینہ چلے گئے، اور اس ہجرت نے جو ہے وہ اسلام کو نئی روح بخشی۔ اسلام کا آگے جو ہے وہ بڑھنا جب مدینہ کی جو ہے وہ لائف شروع ہوتی ہے تو بہت کچھ جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ ہوا، اور اسلام نے جو ہے وہ تقویت حاصل کی۔ تو یہ تاریخ جو ہے وہ ہمیں بتاتی، تو ہجرت بھی جو ہے وہ ربیع الاول کے ماہ کے اندر ہی ہوئی، تو یہ بھی اس ماہ کا جو ہے وہ خاصہ ہے اور خاص بات ہے۔ اچھا، دوسری بات جو ہے وہ ایک اور میں بتاؤں، وہ یہ کہ ایک وقت ایسا آیا کہ جب یہ سوچا گیا کہ سارے مہینے جو سب لوگ جو ہے وہ اپنی اپنی طرح سے جیسے عیسوی سن جو ہے وہ پہلے چلتا تھا، تو سوچا گیا کہ نہیں، ہمیں جو ہے وہ اسلامی سن جو ہے وہ اپنا دینا ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے۔ تو اس میں پھر یہ تصور کیا گیا کہ کسی واقعہ کو، بڑے واقعات کو لے کے جو ہے وہ اپنے کیلنڈر یا اپنے سن کا جو ہے وہ اناؤنس کرنا چاہیے۔ اس میں بہت سارے واقعات تھے، مطلب وحی کا آنا بھی ایک بڑا واقعات تھا، معراج بھی بڑا واقعہ ہے، فتح مکہ بھی بڑا واقعہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ صحابہ نے مل کے آپس میں سوچا کہ ایک کسی جگہ کے اوپر ہمیں آغاز کرنا چاہیے اپنے ایک جو ہے وہ سال کا۔ تو اس وقت یہ سوچا گیا، مطلب ان کے درمیان یہ بڑے بڑے واقعات کے بارے میں سوچا گیا۔ پھر ان کے درمیان جو سیدنا علی علیہ السلام، ان کے تجویز کے اوپر، یعنی انہوں نے یہ بتایا کہ جو سب سے بڑا واقعہ ہے ہماری تاریخ کا، وہ واقعہ جو ہے وہ ہجرت ہے، تو اسی لیے ہجری سن جو ہے وہ کا نام دیا گیا۔ تو اس لیے یعنی اسلامی سال کو ہجری سن کے ساتھ جوڑا گیا۔ تو یہ بھی جو ہے وہ خاص ایک تو اہمیت ہے ہجرت کی، یعنی ہجرت کی اہمیت میں سے ایک ہے، اور دوسرا یعنی یہ واقعہ بھی میں نے آپ کو جس طرح سے یہ بتایا ہے۔ تو اس طرح سے یہ تین بڑے بڑے جو ہے وہ واقعات ہیں۔ اس کے بعد ایک اور واقعہ یقیناً جو ہے وہ تمام امت کے لیے اور اس وقت جو لوگ تھے ان سب کے لیے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال فرما جانا، وہ بھی اسی ماہ کے اندر، ایک بہت یعنی ایک ایسا دکھ جس کا کوئی بیان نہیں ہے، اور اس سے بڑا کوئی دکھ ہو نہیں سکتا۔ لیکن ایک پیغام بھی ہے اس کے اندر، پیغام یہی ہے کہ چاہے کوئی صحابہ ہو، چاہے کوئی نبی ہو، چاہے کوئی ولی ہو، کسی نے بھی جو ہے وہ یہاں نہیں رہنا، یہاں کی زندگی جو ہے وہ چھوٹی ہے، سب نے اپنے خدا کے پاس جانا ہے، اور یہی خدا کا پیغام ہے۔ خدا نے برحق یہی سب کے لیے جو ہے وہ کہا ہوا ہے۔ اس زندگی کے اندر ہمیں صرف وہ سمیٹنا ہے جس کی ہمیں آنے والی زندگی کے اندر ضرورت ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے اعمال ہیں، ہم کیسے جو ہے وہ ایک دوسرے سے پیش آتے ہیں، ہمارا کاروبار کیسا ہے، ہمارے اخلاق کیسے ہیں، ہماری زندگیاں کیسی جو ہے وہ، تو یہ سب کچھ جو ہے وہ اسی سے جڑا ہوا۔ تو یہ میسج بھی تھا اس وصال کے ساتھ ہی، اور وصال بھی جو ہے وہ ان کا یقین آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ وہ بھی جو ہے وہ ربیع الاول سے ہی جو ہے وہ جڑا ہوا تھا۔ تو دوستو، یہ ساری وہ باتیں تھیں یا ربیع الاول کے ساتھ جو ہے وہ جڑے ہوئے کچھ ایسے واقعات تھے جن کا آپ تک پہنچانا میرا دل کیا کہ آج کے دن کے اندر پہنچائیں۔ لیکن ایک بار پھر سے جو ہے وہ تمام لوگوں کو، امت مسلمہ کو، مجھے سننے اور دیکھنے والوں کو، تمام کو جو ہے وہ آج کے دن کی مبارکباد، خوش رہی، خوشیاں بانٹیں۔